शाह जी ये बताएं, रियासत तो माँ होती है। अब सेनेटर साहब कह रहे हैं इंस्टीट्यूशंस पे भी मतलब इल्ज़ामात हैं, लेकिन ये हेल्थ फैसिलिटीज़, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, मवासलात का निज़ाम, जितनी सहूलियात रियासत ने दी हैं, हमने पाकिस्तान को क्या दिया है? ये तो फिर रवादारी ना हुई ना? क्या कहते हैं आप? आपने अपने इब्तदाइये में आज बड़ा अच्छा आगाज किया और आपने कहा जी कि सुबह की बात करें, गुलस्तानों की बात करें, बागों की बात करें, खुशियों की बात करें इस पुरतशद्दुद माहौल के अंदर। तो मैं खुशियों से आगाज करता हूं। चले सेनेटर साहब ने तो चले वो बातें कर दी जिन पे आजकल इनकी पार्टी कारबंद है और इनको हर चीज बुरी लग रही है जो इनके दौर में बहुत अच्छी थी, चाहे वो अदलिया के जजेस थे या बाकी मामलात थे। उनका अगर हवाला देना शुरू करूं तो इनकी हर बात की नफी कर दूं, लेकिन क्योंकि अच्छी सुबह फूलों की गुलस्तानों की बातें हैं तो आज हर चैनल की हेडलाइन होनी चाहिए थी कि पंजाब में तारीख का सबसे बड़ा होनहार जो स्टूडेंट्स हैं स्कॉलरशिप का, उसका आगाज हुआ। मरियम नवाज साहब जो वज़ीर आला पंजाब हैं, आए दिन उनके मंसूबे हैं जो कि अच्छी खबरें हैं आवाम के लिए। 68 शोबों में 30,000 तलबा को स्कॉलरशिप देने जा रही है पंजाब गवर्नमेंट, और 65 पब्लिक यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस हैं जिनके अंदर पढ़ाई का तलबा का ख्वाब होता था। उनका ख्वाब होता था कि हम अच्छे कॉलेजेस यूनिवर्सिटी में जाएं, लेकिन जो माली हालात होते थे वो उनकी इस ख्वाबों की ताबीर के लिए मुश्किलात पैदा करते थे। तो अब 368 ग्रेजुएट कॉलेजेस के तलबा के लिए वज़ाइफ का ऐलान है और आइंदा 4 सालों में 1,20,000 तलबा इस मंसूबे से इस्तेफादा हासिल करेंगे। तो क्या ही अच्छा होता कि बाकी सूबे भी इसी तरह के प्रोजेक्ट्स लेके आए होते। जिन्होंने तालीम के नाम पे वोट लिए, जिन्होंने रोजगार के नाम पे वोट लिए, वो आज क्या कर रहे हैं आपके सामने है। तो हम तो अफसोस कर सकते हैं भाई, आए और तकलीद करें उस सूबे की जहां पे आने वाली नस्ल को सुधारा जा रहा है। उनके हाथों में कीलो वाले डंडे नहीं थमाए जा रहे, उनके हाथों में आइस जो आंसू गैस की गन्स हैं वो शेल्स नहीं दिए जा रहे, उनको डी चौक का रुख नहीं कराया जा रहा, उनको पुरतशद्दुद वाकयात में इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। आए और इस तरह के मंसूबे दें ताकि ये जो मामलात है, जो बिगड़ी हुई सूरत हाल नजर आना शुरू हो गई है, रियासत पाकिस्तान को सुतेली मां कहा जा रहा है, तो इस तरह के मामलात से हमारी जान छूट सके। अभी जजेस के हवाले से बात हुई, भाई जजेस तो क्यों दूर जाते हैं, जरा आए ना माजी करीब में चले जाते हैं, जो ताजा हालात गुजरे हैं उनको देख लेते हैं। जो चीफ जस्टिस वहां बैठा हुआ था जिसका नाम था साकिब निसार, वो पिंडी की गलियों में इलेक्शन मुहिम चलाता हुआ नजर नहीं आता था। जब वो बैरूनी दौरे पे बरतानिया आता था तो क्या तहरीक इंसाफ उसको एयरपोर्ट से वसूल करके तमाम उसके खाने पीने के बिल और जनाब होटल का खर्चा, शॉपिंग, तमाम अनिल मुसरत टाइप लोग नहीं देते थे? मैंने तो सवाल किया था उनसे, मैं तो ऐनी शायद हूं इस बात का कि मैंने उनको कहा था कि ये जो लोग आपके पीछे खड़े हुए हैं चीफ जस्टिस साहब, क्या ये ठीक दुरुस्त अमल है आपका? क्या ये आपके इंसाफ के रास्ते में हायल रुकावटें नजर नहीं आती? जो एक सियासी जमात आपके कंधे के साथ कंधा मिला के बरतानिया में चल रही है, जिनके साथ आप शॉपिंग मॉल में भी नजर आ रहे हैं, रेस्टोरेंट में भी नजर आ रहे हैं, 5 स्टार होटल्स में भी नजर आ रहे हैं। तो ये जजेस तो हमने अपनी आंखों से देखे। फिर हमने शौकत अजीज सिद्दीकी को देखा कि जिनके पास मौसूफ ने पैगाम भेजा कि आप भी नौकरी करें, हमें भी नौकरी करने दें, हमने इस माँ और इस बाप और बेटी को हर हाल में इलेक्शन से बाहर रखना है। फिर कुछ लोग जाके कहते हैं उनको कि हमने अपनी 2 साल मेहनत पे पानी नहीं फेरना। भाई, आपने हर हाल में ये फैसला देना है, इनको सजाएं देनी है। फिर सैकड़ों नाम आते हैं पनामा में और जजेस जो हैं वो इशारा करके बानी तहरीक इंतशार को अपने पास बुलाते हैं और उनको ये कहते हैं कि आप क्यों सड़कों पे खुवार होते हैं। हम आपको बताते हैं कि हमने किस तरह मियां नवाज शरीफ को सजा देनी है और इनको बाहर रखना है, आप हमारे पास तशरीफ ले आए। क्या उस तरह के जजेस इनको चाहिए जो देख के ये कह दे कि गुड टू सी यू, तोशा खाना के आप पे इल्जामात हो? क्या ऐसे जजेस आपको चाहिए कि जो जिनकी ऑडियो कॉल लीक्स होती है, हाय राफिया मैं लुट गई, मर गई, बर्बाद हो गई, अच्छा शाह जी, का क्या होगा? शाह जी ये सारी चीजें ऑन रिकॉर्ड है ना जी। शाह जी, अगर आपने बात करनी है तो बतौर मजमूई बात करें, ये बताएं, ऐसे ना पकड़े, खुल के बात करें। एक तो ये बताएं शाह जी कि सेनेटर साहब बिल्कुल नहीं मुस्कुरा रहे और उनके चेहरे में वो लबो लहजे में, मैं कोशिश कर रहा हूँ बसद एहतराम, बड़ी अच्छी दोस्ती भी है, एहतराम का रिश्ता भी है। आप क्या समझते हैं कैसे ये बॉइलिंग पॉइंट जो है वो आइस में बदले? और दूसरा ये बताएं, मरियम बीबी कहीं पे बहन का, माँ का रोल अदा कर रही हैं, स्कूल एजुकेशन सिस्टम रिफॉर्म्स आ रही हैं, स्कॉलरशिप्स दी जा रही हैं, ये क्रेडिट तो उनसे कोई नहीं छीन सकता, इस पे तो अप्रिशिएट करना चाहिए, क्यों शाह साहब? देखें, मैं जो उन्होंने बात की ना सेनेटर साहब ने, हमायूं भाई ने, बड़ी एक चार्ज शीट पढ़ के सुना दी इन्होंने।
تو وہ کہتے ہیں نا کہ نہیں تھا اپنا معیار ایسا کہ ضرب کھو کر انا بچاتے، ورنہ ایسے جواب دیتے کہ پھر نہ پیدا سوال ہوتے. میری جو وہ توجہ ہے نا وہ ابھی تک آپ کے ابتدائیے پہ ہے کہ مسکرانے کی بات کریں، بہاروں کی بات کریں. تو میں بس تھوڑے سے جواب ان کو ضرور دوں گا کیونکہ انہوں نے اسلامی حوالہ جات بہت زیادہ دی ہیں. جی مذہب کا جو ٹچ ہوتا ہے اس کا استعمال کیا ہے انہوں نے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حوالہ دے رہے ہیں یہ. تو میں بھی پھر ایک حوالہ دوں گا نا، جب ہیروں کے ہار کی بات ہوئی، جب انگوٹھیوں کی بات ہوئی، جب ملک ریاض سے برائب کی بات ہوتی ہے، تو پھر ایک انٹیلیجنس کا افسر آپ کے بانی کو جا کے بتاتا ہے کہ بھائی یہ معاملات ہو رہے ہیں، اپنے گھر پہ نظر رکھیں. تو آپ کا بانی اس کا وہاں پہ تو شکریہ ادا کرتا ہے کہ آپ نے میری آنکھیں کھول دی. پنجاب میں فرا گوگی گینگ کی جو کارستانیاں تھیں، لیکن جب عمل درآمد کی باری آتی ہے تو وہ متعلقہ افسر کو کہتا ہے کہ اس بندے کو فوراً تبدیل کر دو. جو آپ کی چوریوں کی، آپ کی کرپشن کی، آپ کی بدعنوانیوں کی نشاندہی کر رہے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ کا حوالہ دینے سے پہلے ذرا یہ بھی تاریخ پڑھ لیں، جو آپ کے بانی جو ریاست مدینہ کا دعویٰ کر کے پاکستان میں آئے تھے، وہ جب یہ کہہ رہے ہیں اور ان کا طرز عمل یہ ہے، تو یہاں پہ پھر امر بالمعروف ہوتا ہے نہ نہی عن منکر ہوتا ہے، کیونکہ اس کے لیے آپ کا قول و فعل، آپ کا ساتھ دینا چاہیے آپ کے قول و فعل کو. تو یہ مذہبی ٹچ دینے سے پہلے ذرا تحریک انصاف کی تاریخ کو سامنے رکھیں، جو زیادہ دور کی بات نہیں ہے. پھر آگے بات کیا ہو رہی ہے جی؟ 2018 کا الیکشن بھی آپ کو یاد ہے نا جی. 2018 کے الیکشن ہو، بے نظیر جو محترمہ شہید ان کا واقعہ ہو، یا میاں نواز شریف کی پاکستان واپسی ہو، ہمارے بھی ورکر سڑکوں پہ تھے. جب زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، ہمارے جو ورکرز تھے وہ لاہور کی سڑکوں پر موجود تھے. چاہتے تو ایئرپورٹ پر حملہ کر سکتے تھے، سرکاری املاک کو نقصان دے سکتے تھے، ہر چیز کر سکتے تھے، لیکن ریڈ لائن ہماری ہمیشہ سے رہی ہے پاکستان. ابھی انہوں نے کیلوں والے ڈنڈے کی بات کی ہے. میں ابھی آپ کو فوٹیج بھیجتا ہوں کہ ان کے مظاہرین کے ہاتھوں میں پی ٹی آئی کے جھنڈے کے رنگ کا کیلوں والے ڈنڈے کیا ان کے ہاتھ میں نظر نہیں آتے؟ کیا ان کے ہاتھ میں سنائپر گنز نہیں ہے؟ کیا لائٹ مشین گنز ان کے ہاتھوں میں نہیں ہے؟ تو یہی تو ہمارا سوال ہے. جب یہ بولتے ہیں نا، جب یہ کہتے ہیں کہ گولی کیوں چلائی، تو ہمارے سوال بھی آ جاتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بالکل نہیں تھی، وہ مسکرا کے کہہ رہے ہیں. 10 منٹ بول چکے بھائی، میں ابھی بھیج دوں گا. آپ کو میں بھیج اپنی دیں، بات ختم کرتے ہی آپ کو بھیجتا ہوں. کہہ رہے ہیں بھیج دو. نہیں ابھی بھیج دیں، آپ ابھی بھیج دیں. جب تک مندو خیل صاحب کریں گے ہم دیکھ لیں گے، چلا لیں گے، ٹی وی پہ چلا لیں گے. بھیا آپ نے 10 منٹ جو ہے بات کی ہے، اس میں کوئی لفظ نہیں بولا. یہی تو مسئلہ ہے آپ کا. آپ کہتے سب کو ہیں کہ یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، لیکن آپ کا طرز عمل بتاتا ہے کہ کوئی زیادہ تعلیم یافتہ آپ بھی نہیں ہیں. یہ جو آپ کا طرز عمل ہے بیچ میں بولنا. تو میں کیونکہ میرے پاس سورس ایک ہے جس فون پہ میں مخاطب ہوں، اسی فون کے اندر وہ ویڈیو ہے، تو میں جب اپنی بات ختم کروں گا 1 منٹ کے لیے میں بات نکلوں گا، بھیجوں گا آپ کو یہ فوٹیج، اور ان کے سامنے وہ فوٹیج چلائیں جس میں وہ کیل والے ڈنڈے ان کے مظاہرے میں نظر آ رہے ہیں. اور اس کے بعد ان کو معافی بھی مانگنی چاہیے. میرا یہ بھی مطالبہ ہے معافی مانگیں ویڈیو گے دیکھنے کے بعد. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کہہ رہے ڈیپینڈ کرتا ہے. جھوٹ بول رہے ہیں تو میں کیوں معافی مانگوں؟ میں ابھی سچا ثابت کروں گا نا، آپ کو سچا ثابت کرتا ہوں نا. میں ویڈیو بھیجتا ہوں، آپ یہ چلائیں گے. اور ان سے اگر پھر پتہ ہے کیا، یہ اعتراض نہ کریں، یہ خدا نہ خواستہ فیبریکیٹڈ ویڈیو ہے، ان کے ہی لوگ ہیں. یہ اس میں مجھے عدالت میں لے جائیں، دیکھتے ہیں پروگرام میں چلا دیتے ہیں. اس میں مجھے یہ عدالت لے جائیں، میں عدالت چلا جاؤں گا، ہر سزا بھگتنے کے لیے تیار ہوں. لیکن جو انہوں نے کہا نا کیلو کے ڈنڈے وہاں پہ نہیں تھے، وہ کیلو کے ڈنڈے نہیں تھے، اس پہ ان سے ضرور جواب لیجئے گا. پہلے میں اپنی بات ختم کر دوں. اب 2018 کے الیکشن میں سارے معاملات آپ نے دیکھے، کس طرح آر ٹی ایس بٹھائے گئے، کس طرح معاملات. 2014 میں کیا تکلیف تھی ان کو جب دھرنا دیا گیا تھا. بعد میں جو مطالبے تھے 4 حلقوں کے، ان پہ خان صاحب نے کہا یہ میرا سیاسی بیان ہے. پھر انہوں نے مریم نواز شریف پہ تنقید کی، یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، زبردستی انہوں نے داخلے لے لیے. اگر یہی معیار ہے بھائی، یہی مفروضوں کا، یہی الزامات کا، تو آپ کا جو کے پی کا وزیر اعلیٰ ہے وہ تو کھلے عام اعتراف کر رہے ہیں کہ پڑھائی لکھائی سے میرا تعلق ہی نہیں ہے. میں تو جہاں جاتا تھا کالجز سے مجھے نکال دیتے تھے، مجھے لفنگا کہتے تھے، مجھے بدماش کہتے تھے، کہتے تھے جی آپ کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، اور ہاتھ باندھ کے ہر کالج سے مجھے نکال دیا گیا. تو پھر ایسے لوگ کو اگر آپ کا بانی وہاں پہ وزیر اعلیٰ لگا رہے ہیں تو اس کی اپنی ذہنی کیفیت کیا ہوگی، اس کی اپنی تعلیم کیا ہوگی، اس کا اپنا شعور کیا ہوگا.